पाकिस्तान का सबसे बड़ा ब्रांड है और ये भी सबसे बड़ा ब्रांड है। सब 2 नंबर यहाँ बनाए भी जा रहे हैं और यहाँ भरे भी जा रहे हैं। सब ब्रांड्स के शैम्पू छोटी बड़ी पैकिंग के अंदर ये साबुन पाकिस्तान का सबसे बड़ा ब्रांड है। ये क्या एंटीबायोटिक होगा साबुन जो जाली बन रहा है, यहाँ बन रहा है और इसे पैक किया जा रहा है। जालसाजी और नक्काली बदकिस्मती से इस तरह इस कौम की जड़ों में बैठ चुकी है कि अब इससे जान छुड़वाने के लिए एक मुस्तकिल और पैहम जिद्दोजहद की जरूरत है और सरेआम की टीम इसी जिद्दोजहद में मसरूफ़ अमल है। वतन अजीज में शायद ही कोई ऐसी चीज, शायद ही कोई ऐसी प्रोडक्ट दस्तयाब होगी जो 2 नंबर या जाली ना बनाई जाती हो। यकीन ना आए तो जरा पूरी ईमानदारी से ऐसी अशिया की एक फहरिस्त मुरतब करने की कोशिश कीजिएगा जो आपके ख्याल में खालिस 1 नंबर या फिर 100% ओरिजिनल मिलती हो। इलेक्ट्रॉनिक्स की आइटम से लेकर खाने पीने की सभी अशिया तक, गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स से लेकर इंजन ऑयल और ब्रेक ऑयल्स तक, किताबों से लेकर कपड़ों तक, परफ्यूम से लेकर मोबाइल फोन्स तक, शैम्पू से लेकर सर्फ तक और दूध से लेकर डिग्री तक, हर चीज जाली बनती है, जाली मिलती है और जाली इस्तेमाल भी की जाती है। जालसाजी, नक्काली, 2 नंबरी और धोखाधड़ी के खिलाफ इस लड़ाई में सरेआम की टीम वतन अजीज के कोने कोने में मोर्चा जन रही है। चिन्योट से लेकर लाहौर तक, बूरेवाला से लेकर कराची तक और हैदराबाद से लेकर जेहलम तक, हमें जहां जहां जालसाजी का सुराग मिला हमने अपनी पूरी कुव्वत के साथ उसे जड़ से उखाड़ फेंकने की कोशिश की और आज भी सरेआम की टीम ऐसा ही करने जा रही है। डब्बे के दूध से लेकर इंजन ऑयल और करेंसी नोटों से लेकर डिग्रियों तक की होशरुबा जालसाजी अपनी जगह, लेकिन घरेलू इस्तेमाल की अशिया में होने वाली 2 नंबरी ने हमारे होश ठिकाने लगा दिए हैं। लाहौर की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट शाह आलमी में जाली शैम्पू, जाली टूथपेस्ट और जाली ब्यूटी क्रीम्स पकड़ने के बाद हम पर यह इंकिशाफ हुआ कि मुल्क भर में 50% असली और 50% नकली अशिया फरोख्त हो रही हैं। इन्हीं जाली प्रोडक्ट्स को तैयार करने वाली कंपनियों की तलाश में कड़ी से कड़ी मिलाते हुए सरेआम की टीम बूरेवाला तक जा पहुंची थी, लेकिन मकामी इंतजामिया की सुस्त रवि और अहले मोहल्ला की गुंडागर्दी के बायस कोई खातिर खाह कामयाबी हासिल नहीं हो सकी थी। लेकिन उसके बावजूद हमने हिम्मत नहीं हारी। दीगर दर्जनों मौज़ूआत के साथ साथ हमने जालसाजी पर भी अपनी तहकीक जारी रखी और फिर कुछ ही अरसे बाद हम पर यह इंकिशाफ हुआ कि हम जिस माफिया की तलाश मुल्क के कोने कोने में कर रहे थे उसका सबसे बड़ा धंधा हमारी बगल ही में जारी था, यानी कराची शहर के ऐन बीचों बीच, शहर के मशहूर या फिर कह लीजिए कि बदनाम मकाम कटी पहाड़ी के अकब में। सिर्फ यही नहीं, मुज़िर और मोहलक केमिकल से तैयार होने के बाद ये सारे का सारा माल किसी छोटी मोटी दुकान पर नहीं बल्कि कराची की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट यानी जोड़िया बाजार में पहुंचता है और फिर वहां से पूरे कराची और अंदरूने सिंध सप्लाई कर दिया जाता है। सरेआम की टीम का पहला लेकिन खतरनाक हदफ कटी पहाड़ी में वाक़े 1 एकड़ पर फैली हुई जालसाजी की वो फैक्ट्री थी जहां साबुन से लेकर शैम्पू तक, चाय की पत्ती से लेकर सिगरेट तक और सर्फ से लेकर गुटके तक सब का सब कुछ जाली तैयार किया जा रहा था और फिर इन सब चीजों को हर उस ब्रांड की पैकिंग में पैक किया जा रहा था जिसका नाम आपके जहन में आ सकता है। सरेआम की टीम के लिए एक ऐसे इलाके में नकब लगाना आसान नहीं था जो चारों जानिब से मनशियात फरोशों से घिरा था और जिस पहाड़ी से चंद ही रोज पहले कानून नाफिज करने वाले इदारे ने स्नाइपर गन्स बरामद की थी। इसके बावजूद सरेआम की टीम के नुमाइंदे अपनी जान हथेली पर रखकर खुफिया रिकॉर्डिंग के लिए अपने इन्फॉर्मर्स की मदद से इस जालसाज माफिया के सरगना मुबारक से मिले।
جان ہتھیلی پر اس لیے کہ آپ کراچی شہر کے کسی بھی باسی سے کٹی پہاڑی کے عقب میں واقع اس علاقے کی حساسیت اور دہشت کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارے نمائندے اپنے انفارمرز کے ریفرنس سے ایک ہول سیلر بن کر مبارک سے ملے تھے اور ابتدائی طور پر کچھ پروڈکٹس کا سودا کیا تھا۔ بظاہر بہت دیندار نظر آنے والے اس شخص نے اپنے 2 نمبر کے دھندے اور بیچی جانے والی چیزوں کی 2 نمبری کا اقرار کس قدر ڈھٹائی اور بے حیائی سے کیا، ذرا ملاحظہ کیجیے۔ میں بیمانی کرتا ہوں لیکن ایمانداری سے کرتا ہوں۔ یعنی کہ کام غلط کرتا لیکن ایمانداری کے ساتھ۔ ماشاءاللہ ایسا کوانٹٹی میں جاتا ہے کراچی میں جاتا ہے۔ جوڑے والے ریٹ نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں مٹی ڈالو، پانی ڈالو، صحیح نمک ڈالو، لیکن چیز سستا دے دو۔ ہمیں یہ بھی چاہیے تھے اور ہمیں وہ بڑی بوتل والا بھی چاہیے۔ اگر آپ کو زیادہ چاہیے تو ہم آپ کے لیے بوتل شروع کریں گے، ہمارے پاس بوتل کا سیل مین نہیں ہے۔ صحیح ہے، بوتل جو ہے بوتل انشاءاللہ بالکل فرسٹ کوالٹی بوتل ہوگا، کوئی 2 نمبر نہیں ہوگا۔ اس کے لیے میں شیمپو خود بناؤں گا، بوتل پشاور سے آ رہا ہے، لیکن ہے تو یہ بھی 2 نمبر میں آیا۔ میں تو کہہ رہا ہوں کہ ہم بیمانی 2 نمبر سے کرتے ہیں۔ ہزاروں روپے کے جعلی شیمپو، جعلی صابن، جعلی پتی اور جعلی سرف خریدنے کے بعد ہمارا منصوبہ یہ تھا کہ کچھ دن بعد ایک دوسری ڈیل کے لیے جب ہمارا نمائندہ یہاں موجود ہوگا تو ہم اسی دوران 1 ایکڑ پر پھیلے ہوئے اس کمپاؤنڈ میں داخل ہو جائیں گے۔ ایسا اس لیے کیا جاتا ہے کہ ملزم اور ہمارے نمائندے کو دی گئی جعلی اشیاء موقع پر ہی پکڑی جا سکیں۔ ہمارے فرشتے بھی نہیں جانتے تھے کہ وہاں سے اس قدر مال برآمد ہوگا کہ پولیس کو یہ سامان ٹرکوں میں بھر کر لے جانا پڑے گا۔ اس کارروائی سے پہلے ہم متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر رحیم بخش سے ملے، جنہیں جوڈیشل مجسٹریٹ کے اختیارات بھی حاصل ہیں۔ ہم نے انہیں جعلی پروڈکٹس کی خریداری کی ویڈیوز دکھائیں تو انہوں نے فی الفور متعلقہ ڈی ایس پی کو پولیس کی نفری فراہم کرنے کی ہدایت کی اور ساتھ ہی ساتھ اپنے مختار کار کو ہمارے ساتھ روانہ کر دیا۔ ہمیں یہ جان کر خوشی ہوئی کہ ڈی ایس پی عبدالغفور لاکھو کسی اور افسر کو بھیجنے کی بجائے خود ہمارے انتظار میں کھڑے تھے اور پھر آخر تک ہمارے ساتھ کھڑے رہے، اس وقت بھی جب جعلساز گینگ کی جانب سے ہم پر پتھراؤ اور اسٹریٹ فائرنگ کی گئی۔ جال سازی کی 1 ایکڑ پر پھیلی کمپاؤنڈ نما اس فیکٹری سے جیسے ہی ہمارے نمائندے نے ہمیں اوکے کا میسج بھیجا، ہم پولیس اور جوڈیشل مجسٹریٹ کے مختار کار کے ہمراہ کٹی پہاڑی کے اندر داخل ہو گئے۔ ہماری گاڑیاں جیسے ہی اس کمپاؤنڈ کے احاطے میں داخل ہوئیں، ملزمان نے دوڑ لگا دی۔ ہم ان کے تعاقب میں جس جگہ بھی جاتے وہاں موجود عورتیں پہلے سے طے شدہ طریقہ کار کے مطابق واویلا شروع کر دیتی۔ ہمیں یقین تھا کہ یہ لوگ انہی گھروں میں چھپے ہیں، کیونکہ بظاہر ان گھروں سے نکلنے کا کوئی عقبی راستہ نہیں تھا، اس لیے کہ ان کے عقب میں صرف اور صرف پہاڑی تھی۔ سو ہم نے لیڈیز پولیس کے آنے تک گرفتاریوں کے معاملے کو موقوف کرنے کا فیصلہ کیا۔ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ لیڈیز پولیس کے آنے کے بعد جب ہم ان گھروں میں داخل ہوں گے تو اس کمپاؤنڈ کی دیواروں میں بنے ہوئے راستے ہمارا منہ چرا رہے ہوں گے۔